सोचिए, आप तन्हा रात के सन्नाटे में अपनी दुकान बंद कर रहे हैं। चारों तरफ खामोशी ऐसी हो जैसे वक्त रुक गया हो, और अचानक आपके पीछे से किसी औरत की सर्द भारी आवाज आए, इफ्तिखार, दरवाजा बंद मत करना, मैं ऊपर इंतजार कर रही हूं। आपकी सांस रुक जाए, हाथ कांपने लगे, लेकिन जब पलट कर देखें तो वहां कोई ना हो, सिर्फ एक लंबा बोसीदा सा साया जो आहिस्ता आहिस्ता दीवार से रेंगता हुआ छत की तरफ जा रहा हो। क्या आप वाकई मानते हैं कि आसैब सिर्फ वहम होते हैं, या आज की ये कहानी आपको इस हकीकत से रूबरू करेगी जिसे मानने से लोग घबराते हैं? ये कहानी है सिंध के एक छोटे से शहर की, जहां दिन के वक्त बाजारों में रौनक होती, मगर सूरज ढलते ही गलियों पर एक अजीब सा सन्नाटा छा जाता। लोग जल्दी जल्दी अपने दरवाजे बंद कर लेते, जैसे उन्हें मालूम हो कि रात के बाद ये शहर सिर्फ इंसानों का नहीं रहता। इसी शहर के पुराने बाजार में इफ्तिखार नामी एक दुकानदार अपनी कपड़ों की छोटी सी दुकान चलाता था। उम्र कोई 42 बरस, दुबला पतला जिस्म, पेशानी पर हमेशा फिक्र की लकीरें और आंखों में थकन का बसेरा। उसकी दुकान एक पुरानी खस्ता हाल इमारत के नीचे थी, और इसी इमारत के ऊपर एक बड़ा मगर वीरान घर मौजूद था जो पिछले 15 सालों से बंद पड़ा था। लोग कहते थे इस घर में एक औरत ने खुदकुशी की थी। कोई कहता इस पर काला जादू था, कोई कहता वहां जिन्नात का कब्जा है, लेकिन इफ्तिखार उन सब बातों को वाहमा समझकर नजरअंदाज कर पाया था। इसके लिए दुकान ही सब कुछ थी, इसके बच्चों की रोटी, उनकी तालीम और उसकी जिंदगी का सहारा। मगर पिछले कुछ महीनों से रात के वक्त कुछ अजीब होने लगा था। जब भी वो दुकान बंद करके शटर गिराने लगता, ऊपर से धीमी धीमी कदमों की आवाज आती। जैसे कोई नंगे पांव चल रहा हो, कभी हल्की हंसी, कभी सिसकी, और कभी ऐसा महसूस होता जैसे कोई सीढ़ियों पर खड़ा होकर उसे घूर रहा हो। एक रात जब बाजार मुकम्मल बंद हो चुका था और सिर्फ चंद बल्बों की मध्यम रोशनी रह गई थी, इफ्तिखार ने शटर बंद करते हुए शीशे में अपना अक्स देखा, मगर उसके पीछे एक और साया भी था। लंबा, औरत जैसा, बिखरे बाल, झुका हुआ सर और अजीब सी टूटी हुई गर्दन। वो घबरा कर पीछे मुड़ा, लेकिन वहां कुछ भी ना था। उसी रात उसने ख्वाब देखा, वही औरत, सफेद चेहरा, नीली पड़ी आंखें और होंठों पर जहरीली मुस्कुराहट। वो आहिस्ता बोली, ये जगह अब हमारी है, तुम सिर्फ मेहमान हो। अगले दिन इफ्तिखार ने पास की चाय की दुकान वाले सलीम से जिक्र किया तो वो फौरन संजीदा हो गया। भाई इफ्तिखार, तुम्हें पता है ना ये इमारत बदनाम है, कई लोग यहां टके नहीं, रात को आवाजें आती हैं। चीजें खुद ब खुद गिरती हैं। एक बुजुर्ग भी बता चुके हैं कि ऊपर एक आसेब ज़दा औरत का साया है। इफ्तिखार हंसा, मगर दिल के अंदर एक अनजान सा खौफ घर कर चुका था। चंद दिन बाद मामला और संगीन हो गया। रात को दुकान बंद करते वक्त शटर पर किसी ने नाखनों से खरचने की आवाज निकाली। दिल दहल गया, और उसी लम्हे उसके कान के पास सरगोशी हुई।
اوپر آ جاؤ افتخار، میں اکیلی ہوں۔ اس رات وہ گھر جاتے ہی بخار میں مبتلا ہو گیا، پسینہ کپ کپی اور خوابوں میں وہی عورت۔ اب اس کا چہرہ اور زیادہ خوفناک ہو چکا تھا، جیسے چمڑی ہڈیوں سے چپکی ہو۔ اگلے دن اس نے محلے کے ایک بزرگ مولوی برکت علی صاحب سے رابطہ کیا۔ انہوں نے سن کر کہا، بیٹا تم جس جگہ کام کرتے ہو وہاں کچھ ناپاک طاقتوں کا بسیرا ہے۔ فجر اور مغرب کے بعد آیت الکرسی، سورہ فلق اور سورہ ناس ضرور پڑھا کرو۔ افتخار نے عمل شروع کیا، مگر آزمائش ختم نہیں ہوئی۔ ایک رات وہ دیر سے دکان بند کر رہا تھا کہ سیڑھیوں سے کسی کے اترنے کی آواز آئی، آہستہ بھاری، جیسے پاؤں گھسیٹے جا رہے ہوں۔ اس نے نظریں اٹھائیں تو دیکھا وہی عورت، سرخ دوپٹہ، لمبے سیاہ بال اور بے جان آنکھیں۔ وہ افتخار، تم مجھے کیوں چھوڑنا چاہتے ہو؟ آواز کسی قبر کی گہرائی سے آتی محسوس ہو رہی تھی۔ افتخار کانپتا ہوا زمین پر بیٹھ گیا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ اگلے دن جب اس نے دکان کھولی تو آس پاس کے لوگوں نے بتایا کہ وہ رات چیختا ہوا باہر بھاگا تھا، مگر خود اسے کچھ یاد نہ تھا۔ اب یہ عورت صرف راتوں میں نہیں، دن کے وقت بھی کبھی کبھار شیشوں میں، کپڑوں کے پیچھے اور دروازوں کے سائے میں دکھائی دینے لگی تھی۔ گاہک آنے سے ڈرنے لگے، دکان کی سیل گرنے لگی، لوگ سرگوشیوں میں کہتے افتخار کی دکان پر سایہ ہے۔ آخر کار ایک بزرگ عامل کو بلایا گیا۔ اس نے آ کر اوپر کے ویران گھر کا معائنہ کیا۔ وہاں ایک کمرے میں ایک پرانا ٹوٹا ہوا صندوق ملا، جس میں عورت کے بکھرے بال، پرانا نکاح نامہ اور خون آلود کپڑا موجود تھا۔ قرآن خوانی، دم درود اور صدقے کے بعد کچھ سکون نصیب ہوا، مگر افتخار کے دل سے وہ خوف کبھی نہ گیا۔ مگر شام ڈھلتے ہی وہ نظریں جھکا لیتا ہے، کیونکہ اسے معلوم ہے وہ سایہ ابھی بھی کہیں نہ کہیں موجود ہے۔ ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہر جگہ صرف اینٹوں اور دیواروں سے نہیں بنتی۔ کچھ مقام ایسے بھی ہوتے ہیں جہاں روحوں کے زخم بس جاتے ہیں۔ انسان کو چاہیے کہ اللہ کا ذکر کبھی نہ چھوڑے، خاص طور پر رات کے وقت، اور اپنی حفاظت کے لیے دعا کو اپنا ہتھیار بنائے، کیونکہ ہر نظر آنے والی چیز حقیقت نہیں ہوتی، اور ہر نہ نظر آنے والی چیز صرف وہم بھی نہیں ہوتی۔ اگر آپ کو ایسی لرزہ دینے والی سچی کہانیاں پسند ہے تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں بتائیں آپ کو سب سے زیادہ ڈر کس منظر پر لگا۔ اس کہانی کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے، اور اگلے پراسرار واقعے تک اللہ حافظ۔